हुकूमत और कालादम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में मुआहदा तय पा गया। स्टीयरिंग कमेटी कायम, वजीर पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान कमेटी के सरबराह मुकर्रर। कमेटी में कालादम TLP के भी 2 अरकान शामिल। ये किसी की फतह या शिकस्त नहीं है, ये पाकिस्तान की फतह है, ये इस्लाम की फतह है, ये हुब्बुल वतनी की फतह है और ये इंसानी जानों की हुर्मतों के तहफ़्फ़ुज़ की फतह है। मुआहिदा किसी की फतह या शिकस्त नहीं, इस्लाम और पाकिस्तान की फतह। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा, मुआहिदे की तफसीलात मुनासिब वक्त पर सामने आएंगी, मुआहिदे के मुस्बत नताइज भी सामने आएंगे। हमने मासूम लोगों की जानों का ज़िया देखा, लोगों को जख्मी होते देखा, इमलाक का नुकसान देखा। एक नुकसान का खदशा हुआ या हो सकता था अगर ये तवालत अख्तियार करता। उन सब चीज़ों को सामने रखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह एक अमन का और बेहतरी का रास्ता तलाश किया गया है। कुछ रोज में इमलाक और जानी नुकसान होता देखा, हमने अमन और बेहतरी का रास्ता तलाश किया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, इंतशार में पाकिस्तान का फायदा नहीं, मामला तवालत इख्तियार करता तो बड़ा नुकसान हो सकता था। फहमो फराद से मामला हल होना पाकिस्तान की फतह है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा, मुल्क की खातिर सबने तदबीर का मुजाहिरा किया। तशद्दुद एहतजाज से मौशरे में बिगाड़ आता है, अब हालात बेहतर होंगे। कुछ लोगों को हमारी शक्लें पसंद नहीं, इजलास में बैठे ही नहीं तो निकाले कैसे जाते। ताहिर अशरफी कहते हैं, इमरान खान ने नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकदमा जैसे लड़ा है और किसी हुक्मरान ने नहीं लड़ा। NA 133 का ज़िमनी मार्का इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी मुस्तरद करने से मुतालिक उम्मीदवारों के इल्जाम मुस्तरद कर दिए। कहा कि शफाफियत पर कभी भी समझौता नहीं किया जाएगा। NA 133 का ज़िमनी मार्का पीपल्स पार्टी की इंतखाबी मुहिम जोरों पर। राजा परवेज अशरफ कहते हैं, मुल्क का सबसे बड़ा मसला महंगाई, हुकूमत नाकाम हो चुकी, आइंदा इलेक्शन में PP कामयाब होगी। नून लीग के ज़ेर-ए-एहतमाम बल्दियाती कन्वेंशन, बल्दियाती नुमाइंदों की कसीर तादाद में शिरकत। लीगी रहनुमाओं की बल्दियाती निज़ाम की मौतली पर हुकूमत पर तनकीद। बल्दियाती इदारों को शहर की तरक्की के लिए लाजमी करार दे दिया। यकीनन बल्दियाती इदारे जमहूरियत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और इस रीढ़ की हड्डी पे इस तब्दीली सरकार ने पै दर पै ज़रपें लगाई हैं। आपको इंसाफ ज़रूर मिला, लेकिन बहुत ताख़ीर से मिला। तब्दीली सरकार ने फूलों के शहर को कचरे का ढेर बना दिया। सादर रफ़ीक का कन्वेंशन से खिताब। ख्वाजा अहमद हसन के भी बार, कहा शहर के हर घर में डेंगू लार्वा मौजूद है, हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी। शायद अब कोई घर ऐसा है जो डेंगू से असर ना जहाँ हुआ हो और उससे मुतासिर ना हुआ। इस वक्त अस्पताल भरे पड़े हैं, क्लिनिक्स भरी पड़ी हैं और कोई पुरसाने हाथ नहीं। बल्दियाती नुमाइंदे इलेक्शन UC 171 में लीगी चेयरमैन आमिर खान की जेर निगरानी पैच वर्क। आमिर खान का कहना है, नून लीग की सियासत का मकसद ही शहरियों की खिदमत और मसाइल का हल है। हायर एजुकेशन कमीशन के ज़ेर-ए-एहतमाम ऑल पाकिस्तान वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस। नई अंडर ग्रेजुएट और PhD पॉलिसी मुस्तरद। एडमिशन पॉलिसी की तजवीज़ वापस ली जाए, निजी यूनिवर्सिटीज़ की खुद मुख्तारी यकीनी बनाई जाए, करारदाद मंजूर। बंद दरवाजों के पीछे बनाई गई पॉलिसियां कबूल नहीं, बगैर किसी होमवर्क के नई पॉलिसी नाफिज नहीं की जा सकती। तर्जुमान एप्सेप मियां इमरान मसूद का कहना है, आला तालीम के फरोग के लिए निजी शोबे का किरदार तस्लीम किया जाए।
ڈینگی وائرس نے شہر کو لپیٹ میں لے لیا، حملوں میں تیزی، 24 گھنٹوں میں 385 افراد میں وائرس کی تصدیق، 2 افراد جان سے گئے، ہسپتالوں میں 1633 مریض زیر علاج۔ کورونا وائرس کے حملوں کا تسلسل برقرار، لاہور میں 79 مریض رپورٹ، 1 جان کی بازی ہار گیا۔ صوبے میں 136 نئے کیس، انتظامیہ کی SOPs پر عمل درآمد کی اپیل۔ محکمہ صحت کی ویکسینیشن مہم کی کامیابیاں، 60% سے زائد ویکسینیشن والے علاقوں میں کورونا پابندیاں نرم کرنے کا فیصلہ، ڈائننگ ان، شادی سمیت تقریبات معمول کے مطابق ہوں گی۔ دلہن تب لا پاؤ گے جب ویکسینیشن کراؤ گے، جھنگ کے علاقے شاہجیونیا میں محکمہ صحت کی ٹیم کی کارروائی، بارات لے جانے کے لیے ویکسین لازمی قرار دے دی، سب براتیوں کی ویکسینیشن۔ سروسز ہسپتال کی ایمرجنسی میڈیکل یونٹ 4 میں جگہ کم پڑ گئی، دونوں وارڈز میں مریضوں سے بھر گئے۔ لاہور رنگ نے فوٹیج حاصل کر لی، مریض کرسی اور بینچ پر بیٹھ کر علاج کرانے پر مجبور۔ ایسی حکومت ہے کہ بغیر نوٹس دیے ہوئے انہوں نے لوگوں کی دکانیں گرا دی۔ 40 سال 45 سال سے یہ لوگ یہاں پر کاروبار کر رہے تھے، ایک صبح اچانک فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کو اٹھا دیا جائے، اور پتہ نہیں کس طریقے سے یہ فوراً راتوں رات جو ہے یہاں پر دیواریں لگا دی گئیں، ان کی دکانیں مسمار کر کے ان کو بے روزگار کر دیا گیا۔ پی پی وسطی پنجاب کی قیادت کا جناح مارکیٹ ٹاؤن شپ کا دورہ، راجہ پرویز اشرف نے کہا دکانداروں سے ان کا روزگار چھیننا عوام دشمنی، بغیر نوٹس دکانیں مسمار کرنا کہاں کی انسانیت ہے۔ مہنگائی کا سونامی آؤٹ آف کنٹرول، اشیاء ضروریہ کی قیمتیں آسمان پر، سبزیوں اور پھلوں کی قیمت میں اضافہ، چکن بھی 331 روپے کلو تک فروخت، شہریوں کے لیے کھانا بنانا محال۔ مہنگائی اتنی ہو چکی ہوئی ہے کہ جس کی وجہ سے نا غریب آدمی مجبور ہے ان چیزوں پہ، مجبوری پہ آنا پڑ رہا ہے انسان کو، ٹھیک ہے نا۔ سبزیوں کو بھی آگ لگی ہوئی ہے، جس کے ویو پوائنٹ سے آلو بھی بہت مہنگے ہیں، ہر چیز مہنگی کی ہے گورنمنٹ نے، گورنمنٹ اس پہ کوئی ایکشن نہیں لے رہی، ہر چیز دیکھ لیں، فروٹ مہنگا ہے، سبزی مہنگی ہے، گوشت بنا غریب کا چکائے گا۔ لبرٹی چوک میں سٹیزن سوسائٹی کا مہنگائی کے خلاف احتجاج، مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا کر نعرے لگائے، حکومت سے مہنگائی کے خاتمے کے لیے فوری طور پر عملی اقدامات کرنے کا مطالبہ۔ آئس کا ذاتی استعمال یا پھر فروخت کا دھندا، اقبال ٹاؤن پولیس کے اہلکاروں نے 2 لاکھ مالیت کی آئس غائب کر دی، SSP آپریشنز کا نوٹس، ذمہ داروں کے خلاف چارج شیٹ تیار کر لی گئی۔ محافظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غازی علم دین شہید کا یوم شہادت، جماعت اسلامی کے وفد کی مزار پر حاضری، پھول چڑھائے، فاتحہ خوانی کی، کہا غازی علم دین شہید سچے عاشق رسول تھے۔ حضرت میرا حسین زنجانی عرس رحمت اللہ علیہ کا عرس تیسرے روز بھی زائرین کی کثیر تعداد میں شرکت، مزار پر حاضری، چادر چڑھائی، ملک کی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کے لیے بھی دعائیں۔ رحیم سٹور کی جانب سے عمرہ اسکیم، وابدہ ٹاؤن برانچ پر 25ویں روز کی قرآن اندازی کی تقریب، MBA رخسانہ کوثر کی بطور مہمان خصوصی شرکت، 2 خوش نصیبوں میں عمرے کے ٹکٹس تقسیم۔ اور شہر کا موسم تبدیل، سردی نے قدم جمانا شروع کر دیے، رات کے وقت درجہ حرارت میں کمی، سردی کی شدت روز بروز بڑھنے لگی، شہر پر چھائے اسموگ کے بادل بھی چھٹنے لگے۔